बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जफर मकसूद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जफर मकसूद ऑफिशियल। नाजरीन, वो फैसला आ गया है कि जिसका पूरी कौम को इंतजार था। आज फैसला सुनाना था सुप्रीम कोर्ट ने। कल 2 रोज़ा समाअत मुकम्मल हुई और उसके बाद ये फैसला महफूज कर लिया गया था। और आज सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया है कि दोनों सूबाई असम्बलियों के जो इलेक्शंस है वो 90 रोज के अंदर जो है वो करवाए जाएंगे। ये फैसला 3-2 की जो है नंबर से आया है। 3 जजेस ने जो है वो कहा है कि जी पंजाब और केपीके में जो है वो इलेक्शन 90 रोज के अंदर होने चाहिए। 2 जजेस ने इस पे इख्तिलाफी नोट लिखा है। उनमें जस्टिस जमाल खान मंदुखेल और जस्टिस मंसूर जो है वो शामिल हैं। उन्होंने इलेक्शन के हवाले से नहीं, उन्होंने इस सोमोटो के काबिल समात होने के हवाले से इख्तिलाफी नोट लिखा। और 3-2 की जो अक्सरियत है उससे जो है वो ये फैसला आया है कि पंजाब और केपीके के इलेक्शन 90 रोज में होंगे। इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया गया है कि आप हालात का जायजा लें, सदर पाकिस्तान से मुशावरत करें और मुशावरत करके जो है इंतखाबात जो है वो करवाएं। दूसरी जानिब ये भी बताया गया कि जब गवर्नर जो है वो तारीख ना दे तो फिर ये सदर पाकिस्तान की सवाबदीद है कि वो तारीख का ऐलान कर सकते हैं। तो जो तारीख का ऐलान सदर पाकिस्तान कर चुके हैं 9 अप्रैल के हवाले से, उसमें रद्द-ओ-बदल जरूर हो सकता है। पर अब इलेक्शन कमीशन जो है वो आज के फैसले के बाद पाबंद है कि वो 90 रोज में जो है इंतखाबात जो है वो करवाए। पर इसमें अभी भी जो है पीडीएम खेलने की कोशिश करेगी, क्योंकि जाहिर सी बात है उन्होंने इंतखाबात में नहीं जाना, उनके लिए इंतखाबात जिंदगी और मौत का मसला है। तो अभी इस डिसीजन के रिव्यू में जो है आप वो जा सकते हैं। इसके अलावा इस डिसीजन के रिव्यू में जाने के साथ साथ वो इन इलेक्शन को डिले करने के लिए इसका प्रोसेस जो है वो लॉन्ग करने के लिए 2 लोगों को जो है वो बलि का बकरा बना सकते हैं, जिसमें गवर्नर्स और इलेक्शन कमिश्नर हैं इनके इस्तीफे भी जो है वो आ सकते हैं। और अभी जिस वक्त मैं ये व्लॉग कर रहा हूँ तो इस वक्त वजीर आजम हाउस में जो है वो पार्टी का इजलास, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो है वो पार्टी का इजलास और इसके साथ साथ जो है कानूनी माहिरीन का जो है वो एक मुशावरती इजलास जो है वहाँ शुरू हो गया होगा। तो अब एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो हुक्म दे दिया है 90 रोज में जो है इंतखाबात करवाने का पंजाब और केपीके में। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स थे कि गवर्नर जो केपीके हैं वो उन्होंने आइन शिकनी की है, उन्होंने इंतखाबात की तारीख का ऐलान करना था पर वो इंतखाबात की तारीख का ऐलान नहीं कर सके। और अब इन दोनों सूबों में जो है 90 रोज के अंदर इलेक्शन कमीशन को जो है वो कहा गया है कि वो सदर पाकिस्तान से मुशावरत करके इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें। अब पीडीएम का आज का जो इजलास है, जो उनका मुशावरती इजलास है, यकीनन वो इसमें रिव्यू पे जाएंगे। अगर वो इस पर रिव्यू पे नहीं जाते हैं तो वो इसको और डिले प्रैक्टिस करने के लिए इस्तीफे जो है वो आ जाएंगे, क्योंकि इलेक्शन तो वो जो मोहतरमा है मरियम नवाज वो कहती है कि जी पापा के बगैर तो इलेक्शन होंगे ही नहीं। पापा जब तक नहीं आएंगे ना हम इलेक्शन मानते हैं, ना हम अपनी हुकूमत को मानते हैं, ना चचा को मानते हैं, ना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को मानते हैं। स्टेज पे आपको मुल्क का वजीर दाखिला खड़ा हुआ नजर आ जाएगा, आपको दीगर गुजरा खड़े हुए नजर आ जाएंगे, पर पापा के बगैर जो है अब मैं इस हुकूमत को नहीं मानती। तो बीबी ये पाकिस्तान है, कोई जाति अमरा तो है नहीं कि जहाँ जो है ये पापा की जागीर है और अगर पापा होंगे तो जो है वो घर चलेगा और अगर पापा नहीं होंगे तो वो ये घर नहीं चलेगा। तो आज इस फैसले के बाद एक चीज तो क्लियर हो गई कि सुप्रीम कोर्ट आइन के साथ खड़ा हुआ है। जैसे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के रिमार्क्स थे कि आइन ने हमारे दरवाजे पे जो है वो दस्तखत दिए है, आवाम ने हमारे दरवाजे पे जो है वो दस्तखत दिए और आज इन इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर दिया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा वहाँ मौजूद थे सुप्रीम कोर्ट के बाहर, उन्होंने जो है वो मुबारकबाद दी है कौम को कि इंतखाबात की तैयारी करें। पर इंतखाबात का जो ये लफ्ज़ है ये पीडीएम के लिए मेरा ख्याल से किसी बिजली के झटके से जो है वो कम नहीं है, क्योंकि माहौल साजगार नहीं है। इमरान खान मकबूलियत की बुलंदियों पर हैं, बंद कमरों के फैसले आवाम कबूल नहीं कर रहे हैं,
راجنپور میں عبرتناک شکست اٹھانا پڑی ہے. اس کے بعد ایسے موقع پر جب دو بڑے صوبوں میں اور سب سے بڑا صوبہ پاکستان کا جو 12 کروڑ 13 کروڑ نفوس کی آبادی پر مشتمل ہے، اس جہاں کی جو سیٹیں ہیں وہ آدھے پاکستان کی جو ہے وہ سیٹس کہلاتی ہیں قومی اسمبلی کی، تو وہاں اب سپریم کورٹ نے انتخابات کی تاریخ دے دی ہے. دیکھیں اب پاکستان تحریک انصاف کا جو موقف تھا کہ 90 روز میں انتخابات ہونے چاہیے، آج اس موقف کی تائید ہو گئی ہے. اور اب قوم اب یہ دیکھے گی کہ آیا کہ جو اپنی پاپولیرٹی کا دعویٰ کر رہے ہیں، جو تنظیم سازیاں کر رہے ہیں، جو کہہ رہے ہیں کہ لوگ پاکستان مسلم لیگ نون کا ٹکٹ لینے کے لیے بے چین ہیں، اگر لوگ پاکستان مسلم لیگ نون کا ٹکٹ لینے کے لیے بے چین ہیں تو تاریخ کا اعلان کروائیں، آ جائیں میدان میں آ جائیں. تو اب وہ ان انتخابات سے اب اس فیصلے سے بھاگنے کے لیے اگلے کیا پینترے استعمال کرتے ہیں، اگلے کیا جو ہے وہ ان کی جو ہے اسٹریٹجی ہوتی ہے، وہ آج ابھی چند گھنٹوں بعد جو ہے وہ قوم کے سامنے ہوگی کہ کس طریقے سے راہ فرار اختیار کرنے کے لیے اب اس فیصلے کے خلاف ریویو میں بھی جائیں گے. اس فیصلے کے خلاف جو ہے ابھی پریس کانفرنسیں بھی ہونی ہے. ابھی جو ہے وہ چیف الیکشن کمشنر ہو سکتا ہے کہ بلی کے بکرے بنا دیے جائیں، ان کا استعفیٰ جو ہے وہ آ جائے. تو آپشنز ابھی پی ڈی ایم کے پاس موجود ہیں. یہ انتخابات سے بھاگنے کے لیے کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں. آئین ٹوٹتا ہے ٹوٹے، آئین شکنی ہوتی ہے ہو، پر اس وقت انتخابات جو ہے وہ نہیں ہونے چاہیے. تو آج پی ڈی ایم کی صفوں میں جو اس فیصلے کے بعد پریشانی اور کھلبلی مچی ہے تو وہ بالکل آیا ہے. ابھی ہونے والے وزیر اعظم ہاؤس میں جو مشاورتی اجلاس جاری ہے، جو جہاں ماہر قانون اور پارٹی عہدیداران کو جو ہے وہ مدعو کر لیا گیا ہے، تو یقیناً کوئی فیصلہ ہوگا، ڈیسیجن لیں گے، اس کے بعد آگے بڑھیں گے. تو جیسے ہی کوئی ڈیسیجن ہوگا اس سے بھی آپ کو جو ہے وہ آگاہ کروں گا. پر آج قوم کے لیے سب سے بڑی جو خوشخبری ہے وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے 90 روز کے اندر جو ہے وہ پنجاب اور کے پی کے میں جو ہے عام انتخابات کروانے کا جو ہے وہ حکم جو ہے وہ صادر کر دیا ہے. 3-2 کی اکثریت سے یہ فیصلہ آیا ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ جسٹس جمال خان مندوخیل اور جسٹس منصور نے اس پہ اختلافی نوٹ لکھا ہے، اور 3 ججز نے جو ہے وہ انتخابات کے لیے جو ہے وہ فیصلہ دیا ہے. تو جو پاکستان تحریک انصاف کی کوششیں تھیں اور جو پاکستان تحریک انصاف کا موقف تھا، آج وہ سپریم کورٹ میں بھی جو ہے وہ ثابت ہوا ہے کہ ملک میں جو انتخابات ہیں وہ اپنے شیڈول پہ ہونے چاہیے، اپنی مقررہ مدت پہ ہونے چاہیے. اور اگر 90 روز میں انتخابات نہیں ہوتے ہیں تو اس کے بعد جو ہے وہ معاملہ جو ہے جائے گا توہین عدالت کی طرف. اگر یہ ابھی کسی ریویو میں نہیں جاتے ہیں تو اب یہ سپریم کورٹ نے جو گیند ہے وہ پھینک دی ہے الیکشن کمیشن کے کورٹ میں. اور اب الیکشن کمیشن نے یہ بتانا ہے کہ کیا وہ جن کی نوکری کر رہے ہیں، جن کے منشی ہیں، ابھی بھی ان کے احکامات پہ عمل کریں گے، یا پھر وہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس پہ منوان عمل کرتے ہوئے صدر پاکستان سے مشاورت کریں گے، اور اس کے بعد پنجاب اور کے پی کے میں جو ہے وہ عام انتخابات کی تاریخ کا اعلان کریں گے. تو جیسے ہی اس معاملے پہ کوئی نئی اپڈیٹس آتی ہیں میں آپ کو جو ہے وہ اس سے آگاہ کروں گا، اس پہ بات ہوگی. جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.